तमाम उम्मत मुस्लिमा से गुजारिश करता हूँ कि यौम आशूरा बड़ा ही अजीम दिन है। उस दिन का इस्तकबाल रोज़ा रख करके करें, इबादत करके करें, बीमार की इयादत करके करें। हकीकत उनकी शहादत अमन का पैगाम देती है, मोहब्बत का पैगाम देती है, उखुवत का पैगाम देती है, इंसानियत का पैगाम देती है। एहसन रज़ा इस वक्त उत्तर प्रदेश के कानपुर शहर में आप ये देख सकते हैं, ये लाइव तस्वीर आपको इस वक्त की बड़ी खबर दिखा दूँ कि यहाँ मुहर्रम के मौके पर आज 7 मुहर्रम है और इस मौके पे यहाँ जो है एक जुलूस निकाला गया है। आप देख सकते हैं और यहाँ हमसे बात करने के लिए किसी सुनहरी मस्जिद के इमाम साहब हैं मौलाना गुलाम मुस्तफ़ा साहब, उनसे हम बात करेंगे और क्या अहमियत है इस जुलूस की, ये तमाम बातें जानने की कोशिश करेंगे। साथ ही यहाँ मदरसा दारुल उलूम ज़ियाउल इस्लाम के नाज़िम व बानी हज़रत मौलाना ज़काउल्लाह सना चिश्ती साहब भी हैं, उनसे भी हम बात करेंगे और क्या अफादियत है इस 10 मुहर्रम की, ये तमाम बातें जानने की कोशिश करेंगे। सुनहरी मस्जिद के इमाम खतीब मौलाना गुलाम मुस्तफ़ा साहब हैं, इनसे हम बात करेंगे और आज के जुलूस की क्या अहमियत है ये बातें जानने की कोशिश करेंगे। ये बताने की ज़हमत फरमाइए कि आज जो जुलूस निकाला गया है इसकी क्या अहमियत है? आज जो जुलूस निकल रहा है ये 1 तारीख से लेकर के 10 तारीख तक कानपुर में रोज़ाना जुलूस निकलता है। आज जो जुलूस निकल रहा है हाजी शेरा के नाम से निकलता है। आज वो लोग जुलूस निकाला है, यानी कानपुर का ये माहौल है कि 1 तारीख से लेकर के 10 तारीख तक मुतवातिर जुलूस निकालते हैं, यानी हर आदमी बिरादरी के लोग अलग अलग रोड निकालते हैं। तो आज जो जुलूस निकला 7 मुहर्रम को तो हाजी शेरा की तरफ से निकला है और रात में नई सड़क सुनहरी मस्जिद के बगल से रात में 12:30 बजे करीब मेहंदी भी उठेगा, जो इमाम कासिम की तरफ मेहंदी मंसूब होता है। वो जुलूस भी रात में उठेगा और रात भर गश्त करेगा और सुबह करीब 4 बजे जाकर के रोटी वाली गली में जाकर के ये जुलूस समाप्त हो जाएगा। यहीं हज़रत मौलाना ज़काउल्लाह सना चिश्ती साहब हैं जो बेहतरीन कलमकार और अपने कलम की बदौलत आपके कानपुर में ही नहीं बल्कि पूरे बिहार, पूरे हिंदुस्तान में अपनी शोहरत हासिल किए हैं। और साथ ही मैं बता दूं कि मैं यानी कि ये नाचीज़ जिस मदरसे का तालिब इल्म है उस मदरसे के नाज़िम व बानी हैं, मदरसा दारुल उलूम ज़ियाउल इस्लाम। इनसे हम रिक्वेस्ट करना चाहेंगे और गुजारिश करना चाहेंगे कि 10वीं मुहर्रम की क्या फ़जीलत है वो बताने की ज़हमत फरमाएँ। जैसा आप लोग देख रहे हैं हम लोग भी जुलूस में मौजूद हैं, बल्कि यहाँ पे ये जो जहाँ हम लोग खड़े हैं सुनहरी मस्जिद कहलाती नई सड़क का इलाका है, जो कानपुर के सेंट्रल स्टेशन से एक अजीम शाहराह पे वाक़ है। यकम 1 मुहर्रम से लेकर 10 मुहर्रम तक जितने भी आशिकान हुसैन हैं वो अपने अपने जज्बात का इजहार करते हैं। देखिए शुतर पर सवार होकर छोटे छोटे बच्चे गुज़र रहे हैं। गालिबन मैं तो ये नहीं कह सकता क्योंकि ये बड़ी कदीमी रिवायत है, लेकिन ये मंज़र को देख करके मैं कैमरामैन से गुजारिश चाहूँगा कि एक मरतबा आप दिखाएं ये ऊँटों पे सवार जो है छोटे छोटे बच्चे जो है, ये खूबसूरत नज़ारा आप देखें यहाँ का। सीधा ये तस्वीर आपको मैं दिखा देता हूँ उत्तर प्रदेश के कानपुर शहर के से नई सड़क जहाँ सुनहरी मस्जिद कायम है और बिल्कुल उसके सामने का नज़ारा मैं आपको दिखा दूँ कि ऊँट पे सवार होकर के छोटे मोटे नन्हे मुन्ने बच्चे जो है सवार होकर के आप जा रहे हैं, आप देख सकते हैं। हम फिर हज़रत से रिक्वेस्ट करेंगे, गुजारिश करेंगे कि बताने की ज़हमत फरमाइए। तो जहाँ तक आपने सवाल किया कि यौम आशूरा, तो हकीकत में इस्लामी तारीख़ में यौम आशूरा की बहुत ज़्यादा अहमियत है और ये दिन हर एतबार से अपने अंदर बड़ी अहमियत का हामिल है। इस दिन को बहुत अदब व एहतराम से देखने की ज़रूरत है। अब बिलखुसूस इस दिन जो ख़ास एक मोमिन कामिल को काम करने की ज़रूरत है, कसरत इबादत करें। रोज़ा ख़ास तौर से कहा जाता है रमज़ान मुबारक के बाद अगर कोई रोज़ा को सबसे ज़्यादा अफजलियत हासिल है वो रोज़ा यौम आशूरा का है, और जिसके बारे में प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स यौम आशूरा का रोज़ा रखेगा गोया उसके 1 साल पिछले तमाम गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं।
اور آج کے دن حضرت آدم علیہ نبی یوم عاشورہ کے روز حضرت آدم علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کی توبہ قبول ہوئی۔ جو کھچڑا بنانے کا رسم ہے وہ بھی سنت حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی کشتی سے جب جودی پہاڑ پہ لگی تھی اس کے بعد بنانے کی، تو وہ بھی سنت کو اس یوم عاشورہ کے روز لوگ زندہ رکھتے ہیں۔ کہ اس بھیڑ کا فائدہ اٹھا کر کے کچھ شر پسند عناصر جو ہے غلط فہمیاں لوگوں کے اندر پیدا کرنا چاہتے ہیں، تو ویسے لوگوں سے بچنے سے کے لیے کیا اپیل کرنا چاہیں گے عوام سے؟ یہ جہاں تک یہ جلوس ابھی تک جو کئی سالوں سے، یہاں 30 سالوں سے میں خود دیکھتا آ رہا ہوں، یہ امن و امان، بھائی چارگی اور اخلاق کا ایک اہم پرتیک ہے۔ اور ہم یہ جو جلوس جو عاشقان رسول حسین نکالتے ہیں، ایک پیغام دیتے ہیں کہ امام علی مقام جو کیا بولتے ہیں کہ 10 محرم الحرام کو جو ایک عظیم شہادت اور یہ معرکہ کربلا پیش آیا، در حقیقت ان کی شہادت امن کا پیغام دیتی ہے، محبت کا پیغام دیتی ہے، اخوت کا پیغام دیتی ہے، انسانیت کا پیغام دیتی ہے۔ تو جو عاشقان حسین ہیں وہ اگر اس کی ذات سے کسی کو تکلیف پہنچے تو وہ عاشقان حسین نہیں ہو سکتا، کیونکہ حسین کا تو پیغام ہی انسانیت کا تھا اور پیغام ہی محبت کا تھا، پیغام رب سے جڑنے کا تھا، رب کی عبادت کا پیغام تھا۔ تو اور یہاں تک یہ جو سرپسند عناصر کی بات ہے، تو میں اپنے کانپور کے پرشاسن کا ہمیشہ شکریہ ادا کرتا ہوں اور کرتا بھی آیا ہوں کہ ہمیشہ کبھی بھی پرشاسن کی خاص نظر رہتی ہے اور بڑا ان کا سہیوگ بھی ہم لوگ کا حاصل رہتا ہے۔ جی واقعی آپ دیکھ سکتے ہیں، میں دیکھ رہا ہوں اس جلوس کے، آپ دکھائیں اس جلوس کے آگے بھی کچھ پرشاسن کے لوگ تھے، درمیانی حصے میں بھی پرشاسن کے لوگ تھے، اور آپ دیکھ سکتے ہیں باضابطہ پیچھے جو ہے ایک گاڑی اور کچھ پرشاسن کے لوگ جو ہیں یہاں موجود ہیں اور وہ پوری طریقے سے جلوس پہ نگرانی بنائے ہوئے ہیں۔ پھر حضرت سے ہم بات کریں گے کہ جو لوگ غلط فہمیوں کے شکار ہوتے ہیں کیا اپیل کرنا چاہیں گے ان سے؟ جی، کسی طرح کے پروپیگنڈے میں کو سن کر کے غلط فیصلہ بغیر تحقیق کے کہیں بھی کوئی غلط فیصلہ لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ اپنے بڑوں سے مشورہ کریں اور امن و امان کے ساتھ ہر تہوار کانپور میں منتا آیا ہے۔ میں اس مرتبہ یہ امید کرتا ہوں اور پرشاسن کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں، ان سے گزارش بھی کرتا ہوں کہ وہی پینی نگاہ رکھیں تاکہ کوئی شر پسند عناصر کسی بھی سمودائے کے کسی تہوار میں رکھنا زن نہ ہو پائے۔ اور تمام امت مسلمہ سے گزارش کرتا ہوں کہ یوم عاشورہ بڑا ہی عظیم دن ہے، اس دن کا استقبال روزہ رکھ کر کے کریں، عبادت کر کے کریں، بیمار کی عیادت کر کے کریں اور امام حسین کے نام سے نظر پیش کر کے کریں۔ بہت بہت شکریہ۔ جی میں بتا دوں آپ کو کہ آپ ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں یہ خوبصورت نظارہ، یہاں کا خوبصورت منظر، جو عقیدت مندوں کی ایک بھیڑ امڑ پڑی ہے، کثیر تعداد میں لوگ یہاں موجود ہیں، اور بتایا جا رہا ہے کہ 1 محرم سے ہی شہر کے الگ الگ حصوں میں یہ جلوس نکالا جاتا ہے۔ ہم سے بات کر رہے تھے سنہری مسجد کے امام و خطیب حضرت مولانا غلام مصطفیٰ برکاتی صاحب اور ساتھ ہی حضرت مولانا ذکاء اللہ ثنا چشتی صاحب۔ آپ دیکھتے رہیں اردو نیوز بہار، میں آپ کا خادم SM رضا، کیمرہ مین ظفر کے ساتھ اردو نیوز بہار ہر وقت آپ کی خدمت میں حاضر۔